गुज़िश्ता माह डॉलर की बढ़ती कदर, स्मगलिंग की रोकथाम और गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ क्रैकडाउन से शुरू होने वाला मामला आज बिलाखिर अपने मंतकी अंजाम को पहुंच चुका है। गुज़िश्ता माह हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से गैर कानूनी तौर पर मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को मुल्क छोड़ने की डेडलाइन खत्म हो चुकी है, जिसके बाद आज से ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफराद में सबसे बड़ी तादाद अफगान मुहाजिरीन की है। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक 95% मुहाजिरीन का ताल्लुक अफगानिस्तान से है, जो गुज़िश्ता 40 साल से पाकिस्तान में रिहाइश पजीर हैं। यूरोपियन यूनियन के इदारा बराए पनाह गुज़ीन की गुज़िश्ता साल में रिलीज की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त रिहाइश पजीर अफगान शहरियों की तादाद 30 लाख से जायद है। इनमें से 14 लाख के पास प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड है, 8.5 लाख ऐसे हैं जिनके पास सिटीजन कार्ड है और 7,75,000 के पास कोई दस्तावेजी सबूत नहीं। जबकि अक़वाम मुत्तहिदा हाई कमीशन बराए मुहाजिरीन की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त कुल अफगान मुहाजिरीन की तादाद 37 लाख है। UNHCR की जुलाई की रिपोर्ट के मुताबिक इनमें से सिर्फ 13 लाख रजिस्टर्ड हैं, जबकि 4 लाख 2 साल कबल तालिबान कब्जे के बाद पाकिस्तान आए। इसी तरह टाइम मैगजीन की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान से गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर अफगान मुहाजिरीन की तादाद 17 लाख के करीब है, जिन्हें मुल्क बदरी का खतरा है। जबकि पाकिस्तान के मुताबिक इस वक्त कुल अफगान मुहाजिरीन की तादाद 44 लाख है, जिसमें से 17,30,000 ऐसे हैं कि जिनके पास कोई कानूनी डॉक्यूमेंट नहीं। 50% से ज्यादा मुहाजिरीन खैबर पख्तूनख्वा, 24% बलूचिस्तान और बाकी 26% पाकिस्तान के दीगर इलाकों में रहते हैं। अफगान शहरियों की पाकिस्तान आमद का सिलसिला 1979 में सोवियत यूनियन के अफगानिस्तान पर हमले से शुरू हुआ। इस जंग के एक तरफ सोवियत यूनियन और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान थे, तो दूसरी जानिब अफगान मुजाहिदीन को अमरीका, अरब दुनिया, पाकिस्तान समेत तकरीबन पूरी दुनिया की हमायत हासिल थी। अफगान मुजाहिदीन को अमरीका बुलाकर मुलाकातें भी की गई, उन्हें असलहा भी दिया गया और तमाम माली मदद भी फराहम की गई। ट्रेनिंग के लिए कैंप्स बनाकर दिए गए। अमरीकी सदर रोनाल्ड रीगन ने 1983 में अपने सदर दफ्तर, जिसे ओवल ऑफिस कहा जाता है, इसमें मुलाकात भी की और सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़ने वाले जंगजुओं की हमायत भी की और तारीफ भी। 9 साल 1 माह 3 हफ्ते और 1 दिन जारी रहने वाली इस जंग में अफगानिस्तान को तबाह बर्बाद करके रख दिया। 5 लाख से 20 लाख के दरमियान अफगान शहरी हलाक हुए और लाखों अफगान शहरी मुहाजिरीन की सूरत में पाकिस्तान आने शुरू हो गए। पाकिस्तान में कायम इन मुहाजिरीन कैंप्स में अमरीकी सेनेटर के साथ साथ अमरीका के उस वक्त के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और वेटरन US पॉलिटिकल साइंटिस्ट स्पिगनियव ब्रिजिंस्की ने भी दौरा किया। स्पिगनियव ब्रिजिंस्की वही शख्स है कि जिसने द ग्रैंड चेस बोर्ड समेत दर्जन भर से जायद किताबें लिखी, जबकि उनकी किताब पावर एंड प्रिंसिपल बतौर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर सोवियत अफगान जंग के दौरान अमरीका के किरदार को सामने लाती है। मुहाजिरीन के लिए इब्तदा में पेशावर, कबायली इलाकों और बलूचिस्तान में मुहाजिर कैंप बनाए गए। एक तरफ पाकिस्तान में मुहाजिरीन की आमद हो रही थी, तो दूसरी जानिब सोवियत फौजें अफगानिस्तान इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर रही थी, जिसने अफगानिस्तान का चेहरा तब्दील करके रख दिया। अफगानिस्तान की शनाख्त तब्दील हो गई। जंग से कबल मॉडर्न और जदीद अफगानिस्तान को उजाड़ दिया गया। काबुल शहर की ईंट से ईंट बजा दी गई, यूनिवर्सिटियां बंद कर दी गई, खवातीन पर तालीम के दरवाजे बंद कर दिए गए और मुल्क में खाना जंगी शुरू हो गई। लेकिन फिर 15 फरवरी 1999 को अफगानिस्तान से सोवियत यूनियन का इनखला शुरू हुआ, तो अमरीका समेत पूरी दुनिया अफगानिस्तान मामले और हालात से बेनियाज हो गई। मच लाइक व्हाट्स हैपनिंग टुडे। चूंकि अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन की हमायत याफ्ता हुकूमत मुजाहिदीन के साथ लड़ रही थी, तो जैसे ही सोवियत फोर्सेस का इनखला हुआ तो कोई इस खला को पुर करने वाला नहीं था, जिसके पेश नजर अफगानिस्तान में खाना जंगी शुरू हो गई। 3 अदवार के दौरान जारी रहने वाली ये खाना जंगी 15 फरवरी 1999 से 27 अप्रैल 1992 के दौरान जारी रही। इस दौरान तकरीबन 14,000 अफगान शहरी मारे गए। इस खाना जंगी का इख्तिताम पेशावर मुआहिदे पर हुआ। गुलबदीन हिकमतयार, बुरहानुद्दीन रब्बानी, अहमद शाह मसूद समेत मुतअद्दिद अफगान मुजाहिदीन ने पेशावर मुआहिदे पर दस्तखत किए। ये मुआहिदा ज्यादा देर तक कायम न रह सका और इस दौरान अफगान सदर मोहम्मद नजीबुल्लाह के खिलाफ लड़ाई जारी रही और ताकत हासिल करने के लिए मुख्तलिफ ग्रोहों में सिविल जंग भी जारी रही। दूसरी खाना जंगी 28 अप्रैल 1992 से 27 सितंबर 1996 के दरमियान जारी रही और इसका आगाज उस वक्त हुआ जब सदर नजीबुल्लाह को हटाने के लिए अमारात इस्लामी अफगानिस्तान ने काबुल पर कब्जे के लिए लड़ाई शुरू की। मुल्ला उमर की सरबराही में अफगान तालिबान ने कंदहार, हेरात, जलालाबाद और दीगर अहम इलाकों पर कब्जा कर लिया, लेकिन शुमाली अफगानिस्तान पर वो अपना कब्जा न कर सके और इसकी वजह अहमद शाह मसूद की सरबराही में लड़ने वाले ये जंगजू थे कि जिन्हें दुनिया शुमाली इत्तेहाद के नाम से जानती है। दूसरी सिविल वॉर इतनी खूनी
تھی کہ کابل شہر کی آبادی 1 کروڑ سے سکڑ کر 5 لاکھ رہ گئی۔ یہ اتنی خونی لڑائی تھی کہ محض 1 ماہ میں 5 لاکھ افغان شہریوں نے کابل چھوڑ دیا۔ ماہرین کے مطابق دوسری خانہ جنگی آج دن تک افغانستان کی سیاست اور سوسائٹی پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ اسی خانہ جنگی کے دوران افغان طالبان نے تقریباً پورے افغانستان پر قبضہ کیا۔ شریعت کا نفاذ کرتے ہوئے صدر نجیب اللہ اور ان کے بھائی کو سرعام پھانسی دی گئی، اور یہاں سے وہ دور شروع ہوا کہ جس نے بعد میں پورے خطے بالخصوص پاکستان کو بھی اپنی گرفت میں لے لیا، اور جس کے اثرات ہم آج دن تک بھگت رہے ہیں۔ دوسری سول وار کا اختتام کابل پر طالبان قبضے سے ہوا۔ 27 ستمبر 1996 کو افغانستان اسلامی امارات کا اعلان کر دیا گیا۔ 1996 سے 7 اکتوبر 2001 کے دوران تیسری خانہ جنگی جاری رہی۔ یہ پہلی 2 سول وار سے زیادہ خونی تو نہیں تھی، لیکن اس نے پاکستان پر بہت گہرے اثرات مرتب کیے، کیونکہ سوویت افغان جنگ کے دوران جو لوگ پاکستانی علاقوں سے افغانستان جہاد کے غرض سے گئے تھے، انہوں نے واپسی پر پاکستان کے قبائلی علاقوں میں شریعت کے نفاذ کی مانگ شروع کر دی۔ اسی طرح افغانستان میں دوسرے ممالک بالخصوص عرب دنیا سے آئے جنگجوؤں نے اپنا اثر و رسوخ بڑھانا شروع کر دیا، اور انہی میں سے ایک اسامہ بن لادن بھی تھے۔ یہاں یہ دلچسپ بات ہے کہ وہی افغان مجاہدین جنہیں اوول آفس میں بلا کر سوویت یونین کے خلاف جنگ لڑنے پر ہیروز قرار دیا گیا تھا، انہوں نے جب پورے کابل پر قبضہ کر لیا تو امریکہ سمیت پوری دنیا ان کے خلاف ہو گئی۔ 11 ستمبر 2001 کو امریکہ کے ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ ہوا۔ حالانکہ اس حملے میں کوئی بھی افغان شہری شامل نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود امریکہ نے افغانستان پر حملہ کر دیا، کیونکہ امریکہ کا یہ ماننا تھا کہ حملے کے پیچھے القاعدہ اور اسامہ بن لادن ہے، اور افغان طالبان چونکہ انہیں امریکہ کے حوالے نہیں کر رہا تو لازمی ہے کہ انہیں افغانستان میں ہی نشانہ بنایا جائے۔ امریکی صدر جارج بش جونیئر نے دہشت گردی کے خلاف جنگ کا اعلان کرتے ہوئے کہا either you are with us or against us، جس کے جواب میں اس وقت کے فوجی عامر اور صدر پرویز مشرف نے اس پرائی جنگ میں شمولیت اختیار کر کے پاکستان کو اس آگ میں جھونک دیا جس نے ہزاروں پاکستانیوں کی جان لے لی۔ 7 اکتوبر 2001 کو فضائی بمباری شروع کر دی گئی۔ 2 ماہ تک لگاتار بمباری کرنے کے بعد نیٹو اور اتحادی فورسز نے زمینی آپریشن کا آغاز کر دیا۔ امریکی حملے کے بعد افغان مہاجرین کا دوسرا انخلا شروع ہوا، اور لاکھوں کی تعداد میں افغان مہاجرین کی پاکستان آمد ہوئی۔ 1980 سے آج تک پاکستان نے ان مہاجرین کو اپنا مہمان بنا کر رکھا۔ اس دوران لاکھوں افغان مہاجرین پاکستان آئے، یہاں پر ان کی شادیاں ہوئیں، ان کے بچے ہوئے، انہوں نے کاروبار کیا، لیکن یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ ان کی قیمت پاکستان نے ادا کی۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ نے پاکستان کو دہشت گردی کی آگ میں جھونک دیا۔ ہمارے 80,000 پاکستانی شہید ہوئے، اربوں ڈالر کا نقصان ہوا، مگر اس تمام کے باوجود پاکستان کو زیادہ مسائل کا سامنا حالیہ سالوں میں اس وقت کرنا پڑا جب 2 سال قبل امریکی فورسز کے انخلا کے بعد افغانستان پر طالبان نے ایک بار پھر قبضہ کر لیا۔ چونکہ پوری دنیا نے طالبان حکومت پر پابندیاں عائد کر رکھی تھیں تو ڈالرز کی کمی کو پاکستان سے پورا کیا جانے لگا۔ ساتھ ہی جیسے ہی افغان حکومت نے پاکستانی کرنسی پر پابندی عائد کی تو افغانستان میں ڈالرز کی مانگ بڑھ گئی، کیونکہ تمام کاروبار ڈالرز میں ہونے لگا۔ پاکستان سے ڈالر سمگل ہو کر افغانستان جانے شروع ہو گئے، اور اس کے پیچھے افغان شہریوں کا ایک نیٹ ورک تھا جو کام کر رہا تھا۔ پشاور اور دیگر شہروں میں افغان شہری ڈالر خریدتے اور افغانستان بھیجتے تھے۔ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان سے یومیہ 50 لاکھ ڈالر افغانستان سمگل ہو رہے تھے، جبکہ بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق ڈالرز کی اسی سمگلنگ نے پاکستان روپے کو ڈالر کے مقابلے میں اتنا کمزور کر دیا کہ اوپن مارکیٹ میں $1 335 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا، اور یوں پاکستانی معیشت بالکل تباہی کے دہانے تک آن پہنچی۔ چونکہ اس ڈالر سمگلنگ کے پیچھے افغان شہری بھی ملوث تھے تو ریاست نے فیصلہ کیا کہ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم غیر ملکیوں کو ملک بدر نہ کیا گیا تو پاکستانی معیشت بالکل کریش کر جائے گی، اور پھر گزشتہ ماہ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن کا فیصلہ کیا گیا اور آج کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ مگر اس تمام کے باوجود پاکستان کو یہ یقینی بنانا ہوگا کہ صرف ان افغان شہریوں کو پاکستان سے ملک بدر کیا جائے جو غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم ہیں۔ وہ افغان شہری جن کے پاس دستاویزات ہیں ان کو یہاں سے نکالنا کسی صورت درست نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان میں موجود افغان مہاجرین کے یہاں قبرستان بھی ہیں۔ انہوں نے اپنے ملک کی بجائے پاکستان میں دفن ہونے کو ترجیح دی۔